पीर मेहर शाह साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह की बात के इनकार करके हुज्जत उनको ना मानकर उनको इनडायरेक्टली हजरत सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का गुस्ताख बना रहा है। खत्म नबूवत के जो मुनकिर हैं, मुर्तद हैं, कादियानी, उनको थापड़ा दे रहा है। सहाबा को भौंकने वालों को ये पावर दे रहा है कि शाबाश तुम और भौंको। अहले बैत के दुश्मनों को ये ताकत दे रहा है कि तुम भौंको मजीद। फिर मरवत जेल में वो जेलर की कुत्ते खुराक वाली वो जो हर वक्त फिर मेरे शाह साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह पर भौंकता रहता है, ये उसको भी ताकत दे रहा है कि तुम बिल्कुल ठीक बोल रहे हो। तो ये तो सारे का सारा काम ही सत्यानाश हो जाना है। दीन पर इतना बड़ा हमला हो जाएगा अगर यहाँ पर पीर मेरे शाह साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह को छोड़ दिया जाए। पीर साहब तो फिर सैयद का कार्ड इस्तेमाल होता है, ये वो सैयद है, ठीक है भाई ये सैयद है, लेकिन फिर मेरे शाह साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह वो इससे बड़े सैयद हैं, तुम उनकी बात क्यों नहीं करते हो? तुम्हारे दिलों में मोहम्मद जलाली इस वक्त इतना भर चुका है कि अगर ये टीएलपी वालों में से तो ये भी कहते हैं कादियानी सच्चे हैं और डॉक्टर जलाली साहब कादियानी के खिलाफ बोला, तुम फिर भी अपना का दिफा करोगे, कादियानी तो तुम हिमायत में आ जाओगे, लेकिन डॉक्टर साहब को तुम मानोगे नहीं। तो तुम्हारा सीनों में तो ये बुक्स भरा हुआ है, हमें तो ये क्या परेशानी है? तो भाई बात सीधी है, जब तक आप लोग अकाबिर को भौंकने से बात नहीं आएंगे, हम आपको छोड़ने वाले नहीं हैं। आप लोग डॉक्टर साहब के साहब बोले, हमने अहमद शाह को नहीं समझा कि यार एक बच्चा है चल लगा रहे, उसके हमने बात को मजाक में रखा, लेकिन क्या इसका ये मतलब है कि हम वहाँ पर खामोश रहते, आगे तरक्की करता करता ये फिर मेरे शाह साहब को पड़ जाए और फिर कहता है कि मेरे लिए बाबा जान पर आंखें बंद हैं? तो बाबा जान पर तो आंखें बंद है, जिनकी शान जिनकी बातें बाबा जान किया करते थे उन पर आंखें क्यों नहीं बंद? उनकी बात क्यों नहीं मानते हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कुछ दिनों से फेसबुक पर बहावलपुर के एक बंदे जिसका नाम अहमद शाह है, उसका एक क्लिप वायरल हुआ। उसमें उसने 3 बातें की हैं, उनमें से एक का जवाब हो गया। तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला हम एक एक करके बाकी बातों का भी जवाब उसको देते रहेंगे, ताकि किसी किस्म का कोई शक और शुबा बाकी ना रहे। उसने पहले ये बात की थी कि मैं डॉक्टर मोहम्मद अशरफ असद जलाली को नहीं जानता, तो हमने इनके बड़ों के ही क्लिप सुनाए कि तुम नहीं जानते लेकिन तुम्हारे बड़े जानते हैं कि डॉक्टर मोहम्मद अशरफ असद जलाली कौन है। फिर दूसरी इसने बात की कि पीर मेहर अली शाह साहब हमारे लिए हुज्जत नहीं है। तीसरी बात वो ये थी कि जो मसला बना हुआ है क़ताइद इत्तेहादी वाला, वो कहता है किसी ने भी, हमने अपने बड़ों की तारीख पढ़ी है, किताबें पढ़ी हैं, किसी में भी ये बात मौजूद नहीं है। तो इंशाअल्लाह तबारक तआला हम बाद में क़ताइद इत्तेहादी वाले मसले पर भी गुफ्तगू करेंगे, लेकिन पहले हम करते हैं पीर मेहर अली शाह साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह के बारे में। देखें, ये टीएलपी वाले और बाकी कुछ लोग वो ये कह रहे हैं कि तुम इस वक्त शख्सियत परस्ती कर रहे हो और एक सैयद के बारे में तुम्हें बात कर रहे हो, जबकि ये पक्का सच्चा चिट्टा झूठ है, सफेद झूठ है ये कि हम इस वक्त डॉक्टर मोहम्मद अशरफ असद जलाली साहब का दिफा कर रहे हैं और अहमद शाह के खिलाफ हम बोल रहे हैं, जबकि शख्सियत परस्ती दर हकीकत ये लोग कर रहे हैं। शख्सियत परस्ती क्या होती है कि कोई सही बोले, गलत बोले, सच बोले, झूठ बोले, हलाल को हराम,
یہ ہے شخصیت پرستی، اور جو صحیح کو صحیح غلط کو غلط کہے وہ شخصیت پرستی نہیں، وہ حق پرستی ہوتی ہے۔ دیکھیں یہ بات کی ہے کہ ہمارے لیے پیر مہر علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ حجت نہیں ہے، اور اتحادی والی بات کی تو اس طرح کتنا بڑا ایک فتنہ کھڑا ہوتا ہے کہ جس کو بعد میں روکنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ پہلی بات یہ کہ جو ڈاکٹر محمد اشرف احمد جلالی صاحب نے بات کی وہ بات ہے پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے بھی کی، تو ڈاکٹر صاحب گستاخ کہہ کر تو بات ختم کر دی، کیونکہ ڈاکٹر صاحب کا بغض ان کے دلوں کے اندر بھرا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اور پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ کے بارے میں اگرچہ یہ بات نہیں کی کہ یہ گستاخ ہے، یہ بھی سجدہ کی، لیکن اتنا ضرور کہہ دیا کہ یہ ہمارے لیے حجت نہیں ہے۔ مطلب کہ جیسے ڈاکٹر محمد اشرف احمد جلالی ہمارے لیے ہیں ویسے ہی پیر میر علی شاہ صاحب ہیں، تو پیر میر علی شاہ صاحب کو یہ انڈائریکٹلی سیدھا تو نہیں، انڈائریکٹلی تو یہ کہہ رہے ہیں کہ پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ بھی گستاخ سیدہ ہیں۔ تو گستاخ کے بارے میں پھر نرم گوشی رکھنا، جب گستاخ کا ساتھ دینا، نرم گوشی رکھنا، یہ بھی سارا اسی زمرے میں آتا ہے۔ تو قبلہ امیر المجاہدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے تو کتنے بیان ہیں جن میں وہ پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بہت زیادہ تعریف کرتے ہیں۔ پھر دوسرا جو فتنہ کھڑا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ وہ ہستی ہیں جنہوں نے قادیانیوں کی، مرزائیوں کی، مرزا غلام احمد قادیانی کی اینٹ سے اینٹ بجائی، تو یہ وہ ہیں۔ اور اگر ان کے بارے میں یہ کہہ دیا جائے کہ یہ ہمارے لیے حجت نہیں ہے تو کیا مطلب ہوا کہ قادیانیوں کو سپورٹ مل گئی، کہ جو بندہ ہمارے خلاف تھا، جس بندے نے ہمارا مقابلہ کیا، وہ ان کے نزدیک حجت ہی نہیں ہے، مطلب یہ ان کو مانتے ہی نہیں ہے۔ تو پھر یہ جو ہمیں کافر کہتے ہیں، یہ غلط کہتے ہیں ایک جاہل اور بے وقوف بندے پر کے کہنے پر یہ ہمیں کافر کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پھر اس طرح قادیانیوں کو سپورٹ مل گئی، وہ اپنے آپ کو صحیح ثابت کر لیں گے۔ پھر اگر یہ صحیح نکل آئے، ٹھیک ہے، تو پھر اس طرح تو جاتے جاتے بات سیدنا صدیق اکبر تک جائے گی، تو یہ سیدھا ختم نبوت پر حملہ ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد جو پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے رافضیوں کا رد کیا تصویہ کے اندر، اور پھر خارجیوں کا بھی اپنی کتابوں میں رد کرتے رہے، تو جب پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بات حجت نہیں رہے گی، ان کو چھوڑ دیا جائے گا، تو پھر ابھی تو یہ جو کتے ہیں رافضی، یہ تو صحابہ کا بھی اپنے مجلس میں بھونکتے ہیں، پھر وہ سریعام بھونکنا شروع کر دیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ان کو بہت محفوظ طریقے سے رد کیا، اور یہ کہتے ہیں یہ ہماری حجت نہیں ہے۔ خارجیوں کا رد کیا، انہوں نے ان کو حجت ماننے سے انکار کر دیا۔ تو یہ میرا بھائی ہم جو اس وقت بول رہے ہیں یہ ہم ڈاکٹر صاحب کے حق میں نہیں بول رہے، اگرچہ ہم ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ہیں، ٹھیک ہے، لیکن یہاں پر یہ جو پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بات کے انکار کر کے حجت ان کو نہ مان کر ان کو انڈائریکٹلی حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا گستاخ بنا رہا ہے، ختم نبوت کے جو منکر ہیں، مرتد ہیں، قادیانی، ان کو تھاپڑا دے رہا ہے، صحابہ کو بھونکنے والوں کو یہ پاور دے رہا ہے کہ شاباش تم اور بھونکو، اہل بیت کے دشمنوں کو یہ طاقت دے رہا ہے کہ تم بھونکو مزید۔ پھر مرزا جہلمی، وہ جیلر کی کتی کھرک والی، وہ جو ہر وقت پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ پر بھونکتا رہتا ہے، یہ اس کو بھی طاقت دے رہا ہے کہ تم بالکل ٹھیک بول رہے ہو۔ تو یہ تو سارے کا سارا کام ہی ستیہ ناش ہو جائے، دین پر اتنا بڑا حملہ ہو جائے گا اگر یہاں پر پیر میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو چھوڑ دیا جائے۔ پیر صاحب تو پھر سید کا کارڈ استعمال ہوتا ہے،
जे आप वो सैयद है ठीक है भाई, ये सैयद है, लेकिन फिर मीर अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह वो इससे बड़े सैयद हैं, तुम उनकी बात क्यों नहीं करते हो? तुम्हारे दिलों में भगवत जलाली इस वक्त इतना भर चुका है कि अगर ये टीएलपी वालों में से तो ये भी कह रहे ना कादियानी सच्चे हैं और डॉक्टर जलाली साहब कादियानी के खिलाफ बोला, तुम फिर भी अपना का दिफा करोगे, कादियानी के तुम हिमायत में आ जाओगे, लेकिन डॉक्टर साहब को तुम मानोगे नहीं, तो तुम्हारे सीनों में तो ये बुक्स भरा हुआ है, हमें तो ये क्या परेशानी है? तो भाई बात सीधी है, जब तक आप लोग अकाबिर को भौंकने से बात नहीं आएंगे, हम आपको छोड़ने वाले नहीं हैं। आप लोग डॉक्टर साहब के खिलाफ बोले, हमने अहमद शाह को नहीं समझा कि यार एक बच्चा है चल लगा रहे, उसके हमने बात को मजाक में रखा, लेकिन क्या इसका ये मतलब है कि हम वहां पर खामोश रहते, आगे तरक्की करता करता ये फिर मेरे अली शाह साहब को पड़ जाए और फिर कहता है कि मेरे लिए बाबा जान पर आंखें बंद हैं, तो बाबा जान पर तो आंखें बंद है, जिनकी शान जिनकी बातें बाबा जान किया करते थे उन पर आंखें क्यों नहीं बंद, उनकी बात क्यों नहीं मानते हो? तो भाई बात सीधी है, हम नसीहती लोग हैं, हम अपने अकीदे पर बिल्कुल भी किसी किस्म के कोई समझौता नहीं करेंगे। फिर मेरे शाह साहब तो बड़े हैं, आज के दौर में भी अगर कोई सही अकीदा सुन्नी सैयद है तो उसकी बात भी हमारे लिए हुज्जत है, हम अदब करते हैं, एहतराम करते हैं सैयदों का, लेकिन शर्त यह है कि सैयद पीर फैजुल हसन शाह साहब की तरह। तो ये फितनों से आप भाग रहे हैं, उम्मत पहले बहुत बिखर चुकी है, आप ऐसे फितने खड़े न करें। इंशाल्लाह तबारक हमें फिर तीसरा जो खताई जाती वाला मामला, उसमें तो फिर मुदल्लिल हवाला जाती गुफ्तगू होगी, इंशाल्लाह तबारक हम उस पर भी बहुत ही तफसीली गुफ्तगू करेंगे। आहिस्ता आहिस्ता उसमें हर एक क्लिप के अंदर कोई 3 हवाले, कोई 4 हवाले ऐसे बयान करके इंशाल्लाह तबारक हम कम अज कम कोई 50 से 60 हवाला जात हम आपके सामने बयान करेंगे। दुआ अल्लाह तबारक समझने की और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और